होती है और बीवी कौन होती है। ये हुसैन की मेहनत का, हुसैन की कुर्बानी का, ये हुसैन की आजादारी का ये शुक्र ये है कि आप इमाम हुसैन का जिक्र अदा करें, इमाम हुसैन का जिक्र करें या करवाएं, ये इज्जत जैसी जिंदगी हमेशा रहेगी। और अगर आप हुसैन का जिक्र छोड़ देंगे तो इज्जत की जिंदगी खुदा वापस ले लेगा। अगर चाहते हैं कि ये इज्जत की जिंदगी हमेशा रहे तो यानी जितनी इबादत हैं ये फिल वाके किसी ना किसी नेमत का शुक्र है। रोजा सेहत का शुक्र है, हज सेहत और इस्तिताअत का शुक्र है, जिहाद जवानी और मर्दानगी का शुक्र है, ज़कात माल दौलत का शुक्र है, खुम्स बचत का शुक्र है, इज्जत की जिंदगी इमाम हुसैन का जिक्र इज्जत की जिंदगी का शुक्र है। ये नमाज किस नेमत का शुक्र है? नमाज अल्लाह की इबादत। इन कुबिलत कुबिल मा सिवाहा व इन रुद्दत रुद्दा मा सिवाहा। अगर नमाज कबूल है तो बाकी अमल कबूल है, और अगर नमाज कबूल नहीं तो बाकी अमल कबूलियत से रुक जाएंगे। वो हमें गुमराह करने वाला बड़ा अक्लमंद है, वो बाकी कामों से हमें नहीं रोकता, सिर्फ नमाज से रोक देता है। वो कहता है जब नमाज नहीं पढ़ेंगे, हजारों नेकियां हैं जो इंसान कर जाता है, जानते हुए या ना जानते हुए, मजबूरन या इख्तियारन, दिन में या रात में हजारों नेकियां इंसान कर जाता है। मेहमान नवाजी नेकी है, खुश अखलाकी नेकी है, सिला रामी नेकी है। तो वजह फरमा रहे हैं, किसी की बात सुनना और उसको कोई मशवरा देना ये नेकी है। हजारों नेकियां इंसान कर जाता है। रब्बे कायनात की कसम ये कबूलियत से रोक इसलिए जाती हैं कि हम नमाज नहीं पढ़ते। अगर हम नमाज पढ़ते हो तो ये हजारों नेकियां भी उसके तहत कबूल हो जाएंगी। तो नमाज किस नेमत का शुक्र है जिसके बारे में गुंजाइश ही नहीं कि अगर आप सेहतमंद हैं तो भी वाजिब है, बीमार हैं तो भी वाजिब है, सफर में हैं तो भी वाजिब है। हर इबादत का कोई ना कोई उसूल और शर्त है। ज़कात, रोजा, हज, जिहाद सब इबादत के शराइत हैं, लेकिन नमाज के लिए कोई शर्त नहीं। किसी ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से सवाल करना कि फरजंदे रसूल ये जितनी इबादत हैं हर इबादत के लिए कुछ शराइत हैं, नमाज के लिए कोई शर्त नहीं, हर हाल में वाजिब है, जिंदगी के आखिरी लम्हे में है फिर भी वाजिब है, अगर आप डूब रहे हैं फिर भी वाजिब है, आप खड़े होकर नहीं पढ़ सकते बैठकर पढ़े। ये इतनी पाबंदी नमाज पे क्यों है? जबकि सारी दुनिया उसको झुक जाए तो उसकी खुदाई में इजाफा नहीं होगा, सारे इनकार कर दें उसकी खुदाई में कमी नहीं होगी। ये नमाज पे इतनी सख्ती क्यों है? नमाज के लिए इतनी पाबंदी क्यों है? सारी दुनिया झुक जाए उसकी खुदाई में कमी नहीं, इजाफा नहीं होगा, सब इनकार कर दें कमी नहीं होगी। ये बाकी इबादत के लिए शराइत हैं, नमाज के लिए कोई शर्त नहीं है, हर हाल में वाजिब है। मर्द हो या औरत, बूढ़ा हो या जवान, बीमार हो या सेहतमंद, मुसाफिर हो या हाजिर, जहां भी जो भी है नमाज पढ़नी पड़ेगी। फिर लगातार है, बाकी इबादत के लिए कुछ टाइम है, इसके लिए भी ये टाइम है लेकिन ये मुसलसल है। तो इमाम ने जो जवाब दिया, इमाम फरमाते हैं देखो नमाज वाजिब है, इस वाजिब में एक और वाजिब भी है। नमाज वाजिब है, इस वाजिब में एक और वाजिब है। क्या? इमाम फरमाते हैं नमाज वाजिब है, इसमें वाजिब है कि मोहम्मद वाले मोहम्मद पे दरूद पढ़ा जाए। खुदा चाहता है कि हो सकता है कोई दरूद ना पढ़े, मैं चाहता हूं कि नमाज पढ़ेंगे तो मोहम्मद वाले मोहम्मद पे दरूद भी पढ़ेंगे। मैं चाहता हूं कि यह सिलसिला हमेशा जारी हो, सारी रहे। किसी काम को आप सारा दिन दरूद पढ़ें, मुस्तहब की नीयत से पढ़ेंगे, नमाज में पढ़ेंगे, वाजिब की नीयत से पढ़ेंगे। किसी काम को मुस्तहब की नीयत से अदा करना और बात है, किसी काम को वाजिब समझ के करना और बात है। तो ये नमाज किस नेमत का शुक्र है? तो वजह फरमा रहे, खुदा फरमाता है अगर शुक्र अदा करोगे तो मैं नेमतों में इजाफा कर दूंगा। हम अगर इबादत ही करते रहें, नेमतों का शुक्र अदा होता रहेगा, खुदा की नेमतें आती रहेंगी। ये नमाज किस नेमत का शुक्र है? ये दो नेमतों का शुक्र है। पहली नेमत है अक्ल। अगर आपके पास अक्ल है तो नमाज वाजिब है, और अगर आपके पास अक्ल जैसी नेमत नहीं, पागलों पे नमाज नहीं होती, दीवाने पे नमाज फर्ज नहीं है। अगर अक्ल है तो अक्ल जैसी नेमत का शुक्र यह है कि बारगाह खुदा में सिजदा किया जाए। और दूसरा
زندگی، اگر آپ زندہ ہیں، زندگی جیسی نعمت کا شکر یہ ہے کہ بارگاہ خدا میں سجدہ کیا جائے، اور اگر آپ خدا کی بارگاہ میں سجدہ نہیں کریں گے تو یہ دونوں چیزیں خدا چھین لے گا۔ اس لیے مولا علی فرماتے ہیں جو لوگ بارگاہ خدا میں سجدہ نہیں کرتے، جو نماز نہیں پڑھتے، وہ زندہ نہیں ہیں، وہ چلتی پھرتی لاشیں ہیں۔ اگر وہ زندہ ہوتے تو وہ میرے خدا کے سامنے جھک جاتے۔ ان کا نہ جھکنا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے پاس زندگی نہیں ہے۔ زندگی کا ثبوت یہ ہے کہ انسان بارگاہ خدا میں جھک جائے، اور اگر جھک جائے گا تو زندہ ہے، جھک جائے گا تو عقل مند ہے۔ اس کا مطلب ہے نماز پڑھنے والے عقل مند ہوتے ہیں۔ توجہ فرما رہے ہیں؟ تو یعنی اگر ہم عبادات ہی کرتے رہیں تو خدا کی نعمتوں کا شکر ادا ہو جائے گا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے کسی شخص کہ فرزند رسول شکر نعمت کیا ہے؟ یہ جو نعمتوں کا شکر ادا کرنا یہ کیا ہے؟ 1000 دانے کی تسبیح ہاتھ میں ہو، شکرا للہ پڑھتے رہیے تو کیا شکر نعمت ادا ہو جائے گا؟ سوال کرنے والے نے کیسا سوال کیا کہ یہ شکر نعمت کیا ہے؟ 1000 دانوں کی تسبیح ہاتھ میں ہو، شکرا للہ کہنے سے شکر ادا ہو جائے گا؟ امام فرماتے ہیں یہ ادنا ترین قسم ہے شکرانے کی۔ کہتا مولا وہ اصل شکر کیا ہے؟ وہ شکر نعمت کس کو کہتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں خدا نعمتوں میں اضافہ کرتا ہے، خدا راضی ہو جاتا ہے؟ تو میرے امام فرماتے ہیں شکر نعمت یہ ہے اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حلال سمجھنا، حرام کردہ چیزوں کو حرام سمجھنا، واجبات کو ادا کرنا، حرام سے بچ جانا، یہ اعلیٰ ترین شکرانے کی قسم ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ حیدری، صلوات والا محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل۔ جس طرح شکر نعمت خدا کو پسند ہے اسی طرح شکر نعمت معصومین کو پسند ہے۔ سبحان اللہ، امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں اللہ محمد وآل محمد۔ ایک سائل آیا، اس وقت میرے مولا انگور تناول فرما رہے تھے۔ سائل آیا، اس نے سوال کیا تو میرے امام نے ایک گچھا انگوروں کا اٹھا کر سائل کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ توجہ فرما رہے ہیں؟ یہ ہمارے امام ہیں کہ جن کے دروازے سے آج تک کوئی خالی نہیں کیا۔ اس نے سوال کیا، میرے امام نے انگور اٹھائے اس کے ہاتھ پہ رکھ دیے، اس کی زبان سے ایک جملہ نکلا، الحمدللہ علی ما رزقنی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے رزق دیا۔ دے امام رہے ہیں، شکر خدا کا ادا کرو۔ یہ جملہ اتنا اچھا لگا میرے امام کو، اتنا اچھا لگا، دیر نہیں لگائی، فوراً پورا تشت انگوروں کا اٹھا کر اس کی گود میں انڈیل دی۔ محمد وآل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ سائل کی زبان سے دوبارہ وہ جملہ نکلا، الحمدللہ علی ما رزقنی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے رزق دیا۔ دے امام رہے ہیں، شکر اللہ کا ادا کرو۔ امام نے فوراً اپنے نوکر سے فرمایا جاؤ خزانے میں جتنے پیسے باقی ہیں وہ لے آؤ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اور کچھ لے گئے تھے جو بچ گئے ہیں، امام فرماتے ہیں وہ لے آؤ۔ وہ کتنے تھے معلوم نہیں، وہ نوکر لے کر آیا، امام نے اس سائل کے ہاتھ پہ رکھ دیے۔ سائل کو یقین ہو گیا کہ یہ ساری اس جملے کی برکت ہے۔ اس نے پھر یہ کہہ دیا الحمدللہ علی ما رزقنی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے رزق دیا۔ امام نے اپنے ہاتھ سے قیمتی ترین انگوٹھی اتار کر سائل کے ہاتھ پہ رکھ دی۔ سائل نے انگوٹھی دیکھی، پھر وہ جملہ پڑھا الحمدللہ علی ما رزقنی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے مجھے رزق دیا۔ جب پھر یہ جملہ کہا میرے امام نے اپنے جسم سے قمیض اتارا، اپنے جسم سے قمیض اتارا، سائل کے ہاتھ پہ رکھا۔ سائل نے انگوٹھی کو دیکھا، سائل نے قمیض کو دیکھا، سائل کے ذہن نے فیصلہ کیا یہ کتنا کریم ہے جس نے انگوٹھی دے کر میری دنیا بچا لی، جس نے قمیض دے کر میری آخرت بچا لی۔ سبحان اللہ، اگر اس انگوٹھی کو بیچ دوں گا
تو مال و دولت آ جائے گا، اور اگر اس قمیض کو میں کفن میں لے جاؤں گا تو قبر کی مٹی مجھے تنگ نہیں کرے گی۔ یہ کتنا کریم ہے کہ جس نے میرے سوال کے نتیجے میں میری دنیا بھی بچا لی، میری آخرت بھی بچا لی، مجھے دنیا میں بھی باعزت بنا دیا اور مجھے آخرت میں بھی محفوظ کر لیا۔ اس